बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मियां नवाज शरीफ के हवाले से भी आज हम बात करेंगे। ख़ास तौर पर इस वजह से ये गुफ्तगू होगी कि मियां साहब ने एक मीटिंग की गुज़श्ता दिनों रायविंड में जाती उम्रा में, ठीक है। और मैं आज आपको बताऊंगा कि मियां साहब इंतखाबी मैदान में असल में क्यों नहीं निकल रहे, और जाती उम्रा में जो होने वाली जो मीटिंग है उसके अंदर जो मियां साहब ने एक नुक्ता नज़र इख्तियार किया वो भी आपके गोश गुजार जो है वो किया जाएगा। ख़ास तौर पर इस तनाज़ुर में कि मियां साहब जो है वो अगर हुकूमत में आए, हुकूमत कैसी होगी, किन लोगों की होगी, उनको किस तरह की टीम चाहिए, और क्या वो इत्तेहादी हुकूमत चला सकेंगे, ये सारी बातें थी। अब आप जो जाती उम्रा में मीटिंग हुई खाने की मेज़ के ऊपर, आपको पता है मियां साहब खाने के बड़े शौकीन हैं। न सिर्फ खाना शौक़ से खाते हैं अच्छा खाना, बल्कि खिलाते भी हैं, ठीक है। तो वो जो भी मेहमान है उसकी बात कर रहा हूँ। तो रायविंड में जाती उम्रा में होने वाली इस मीटिंग के दौरान मियां साहब ने जनाब जो शहबाज शरीफ साहब थे, हमजा शहबाज थे, मरीम नवाज साहबा थी, इसाक डार थे, और फैमिली के दीगर लोग जो मैटर करते हैं, ख़ास तौर पर जो और कोई बाहर का बंदा नहीं था, पार्टी का कोई सीनियर रहनुमा तक जो था वो मौजूद नहीं था वहाँ पे, ये मैं आपको बता दूँ। अब उन्होंने कहा, मियां साहब ने गुफ्तगू का आगाज़ वाक़फ़ा ने हाल के मुताबिक यहाँ से शुरू किया कि मुझे पता है कि नून लीग का जो वोटर है, जो वर्कर है, जो रहनुमा है, वो क्या चाहता है। वो ये देख रहा है कि नवाज शरीफ जलसे क्यों नहीं कर रहा, नवाज शरीफ बाहर क्यों नहीं आ रहा, हम पार्लिमानी बोर्ड के अंदर ही क्यों घुसकर बैठे हुए हैं, टिकटें हम क्यों नहीं कर रहे, पार्टी के अंदर तकसीम क्या है। तो मियां साहब ने ये बात कही। उन्होंने कहा कि बात यह है कि जो मुझे हालात नज़र आ रहे हैं और जो मुझे कहा जा रहा है, जो मुझे पैगामात भिजवाए जा रहे हैं, जो बातें हमारे रहनुमा भी कर रहे हैं, दूसरी जमातों के जो लोग हैं वो भी जो गुफ्तगू कर रहे हैं, वो बड़ी उन्होंने कहा कि इस वक्त अहमियत की हामिल है। और उन्होंने कहा कि इस तमाम तर सूरत हाल के तनाजुर में इस चीज़ को देखा जाना बहुत ज़रूरी है कि जनाब मैं आपके सामने हकीकत बयान करूं। हकीकत उन्होंने ये बयान की। उन्होंने कहा कि अगर मुझे इत्तेहादी हुकूमत मिलती है, या कहा जाता है या मुझे 100 सीटें मिल गईं, तो फिर उन्होंने कहा कि ज़ाहिर है और लोग इत्तेहादी साथ मिलाने पड़ेंगे, मौलाना फजलुर रहमान, MQM, आज़ाद, ये सारे 7 लोग मिलाना पड़ेंगे। तो क्या ऐसी सूरत हाल में मैं अपना एजेंडा जो है वो आगे लेकर चल सकूँगा? क्या जो हमारा मंशूर है उसके ऊपर मैं अमल दरामद जो है वो कर सकूँगा? ये मियां साहब ने सवालात उठाए। उन्होंने कहा कि क्या लूली लंगड़ी एक जो हुकूमत मेरे हवाले की जाएगी, क्या उस लूली लंगड़ी हुकूमत में शामिल जो दीगर इत्तेहादी होंगे मुझे ब्लैकमेल नहीं करेंगे? फिर उन्होंने इशारा किया, बाकायदा तौर पर शहबाज शरीफ की जानिब इशारा किया, और उन्होंने इशारा करके ये कहा कि इनसे पूछें, इन्होंने 16 माह इत्तेहादी हुकूमत चलाई, ये किस तरह पीपल्स पार्टी से ब्लैकमेल हुए, JUIF से हुए, ये MQM से ब्लैकमेल हुए, बल्कि छोटी से छोटी जमात जिसका एक बंदा था शाहजैन बुगटी, वो भी इनको ब्लैकमेल करता रहा। और उन्होंने कहा कि चूँकि मैं बड़ा भाई हूँ इनका और कायद हूँ, तो ये मुझे सारी बातें बताते थे कि भाईजान ये हो गया, ये हो गया, वो हो गया। तो उन्होंने कहा कि जब 16 माह की हुकूमत चलाने के लिए, और इस उन्होंने कहा, इस तारीफ़ की उन्होंने शहबाज शरीफ की, उन्होंने कहा इनका हौसला है कि उन्होंने इस गवर्नमेंट को चलाया, निभाया, और जो कमिटमेंट थी वो पूरी की। इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी अच्छे ताल्लुकात रखे, और इन्होंने साथ ही साथ फिर जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ इत्तेहादियों के साथ भी ताल्लुकात जो है वो अच्छे रखे। तो उन्होंने कहा कि अब ऐसी सूरत हाल में अगर मुझे हुकूमत उसी तरह की मिली, उस बात की क्या गारंटी होगी कि मेरे हाथ पाँव बंधे नहीं होंगे,
میرے پاس تمام وزیر اعظم کے اختیارات ہوں گے، مجھے کوئی بلیک میل نہیں کرے گا، مجھے مسلم لیگ نون کا جو منشور ہوگا اس کے اوپر عمل درآمد کرنے کا پورا موقع دیا جائے گا، اور سب سے بڑی بات، ہمیشہ کی طرح میری ٹانگیں کھینچ کر میری حکومت گرائی نہیں جائے گی۔ تو یہ انہوں نے کہا کہ کیا جانا بہت ضروری ہے، کہ اس چیز کی گارنٹی ملنا بہت ضروری ہے، اور اگر اس چیز کی گارنٹی نہیں ملتی تو پھر مجھے بتائیے کہ اس حکومت کا کیا فائدہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ باہر باتیں کی جاتی، میں 2/3 اکثریت نہیں مانگ رہا، میں 2/3 اکثریت مانگ رہا ہوں۔ انہوں نے کہا جی میں 2/3 اکثریت نہیں مانگتا۔ میں کہتا ہوں اگر ہماری حکومت آتی ہے تو وہ پھر مکمل طور پر اپنا ایجنڈا اور اپنا منشور اس کے اوپر عمل درآمد کرانے میں آزاد ہو، اس کو آگے بڑھانے میں آزاد ہو، اس میں کسی قسم کی کوئی مشکل نہ ہو۔ مانگے تانگے کی حکومت میری جھولی میں ڈالی جائے گی تو نہ میں اپنے منشور کے اوپر عمل درآمد کر سکوں گا، اور نہ ہی میں جو ہے وہ جناب کسی اور طرف بڑھ سکوں گا، میرے لیے مشکلات ہوں گی۔ تو انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے میں ابھی نہیں آ رہا کہ ہمارے ساتھ جو بات چیت ہو رہی ہے یا جو لوگ ہمارے سامنے آ رہے ہیں اس کا جو ہے وہ ہمیں بتایا جائے کہ کیا بنے گا، کیا چوچو کا مربع بنا کر یہ حکومت چلائیں گے، کس طرح اس کو ہم پھر آگے لے کر چلیں گے۔ یہ بڑے مسائل ہیں، انہوں نے کہا کہ اور میں ان مسائل سے کیسے نکلوں گا۔ یہ بڑے انہوں نے زبردست قسم کے جو ان کے خیالات تھے وہ انہوں نے اپنے پارٹی کے سامنے رکھے۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ مجھے دکھ ہے اور افسوس ہے، لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ مریم نواز کا اور حمزہ شہباز دونوں کا جو بہن بھائی کا رشتہ ہے اس میں یہ ذاتی طور پر ایک دوسرے کو بہت زیادہ یہ احترام دیتے ہیں، عزت دیتے ہیں، لیکن پولیٹیکلی طور پر ایک دوسرے کے اختلاف رائے رکھتے ہیں۔ تو میں کہتا ہوں کہ اختلاف رائے رکھیں، لیکن جب ایک پارٹی قیادت فیصلہ کر لے تو اس کو وہ آگے لے کر جائے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے پتا ہے کہ حمزہ نے بڑا کام کیا ہے، لیکن مریم نے بھی کام کیا ہے، میرے لیے دونوں بیٹوں کی طرح بیٹی کی طرح ہے، لیکن مجھے تکلیف ہوتی ہے کہ ان کی چیزیں جو ہے وہ میڈیا میں آ رہی ہیں۔ تو انہوں نے پھر حمزہ شہباز نے کہا کہ تایا جی جو بھی آپ نے فیصلہ کرنا ہے وہ آپ نے کرنا ہے، میں ایک سیاسی نقطہ نظر رکھتا ہوں، مریم بہن ایک سیاسی نقطہ نظر رکھتی ہے، لیکن اس کی وجہ اس کی ریزن یہ نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا ہو جائے۔ جو آپ فیصلہ کریں گے میں اس چیز کو مانوں گا۔ اس کو اس نے ایگری کیا، لیکن انہوں نے کہا جی آپ نے جو بات کرنی ہے یہ پلیٹ فارم ہے، اس پلیٹ فارم پر آئیں، بات کریں، نقطہ نظر رکھیں، مجھے مطمئن کریں۔ اگر آپ وزیر اعلیٰ بننا چاہتے ہیں، آپ مرکز میں جانا چاہتے ہیں، یا مریم مرکز میں جانا چاہتی ہے، وزیر اعلیٰ بننا چاہتی ہے، تو ہمیں یہ پہلے باتیں اپنی ادھر فیملی میں طے کر کے پھر آگے جانا چاہیے۔ اگر ہم اسی طرح آگے بڑھ گئے اور اختلافات آتے رہے، کبھی کوئی کچھ کہہ رہا ہے کبھی کوئی کچھ کہہ رہا ہے، تو میاں صاحب نے کہا کہ یہ اچھی بات نہیں ہوگی۔ تو انہوں نے تھوڑا سا ان کو دونوں کو ڈانٹا بھی، پھر پیار محبت کے ساتھ بھی بات کی، کیونکہ ظاہر ہے بڑے میاں ہیں تو وہ ان کا عزت احترام ہے۔ تو شہباز شریف نے بھی کہا کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ سے بگاڑنی نہیں چاہیے، اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ ہے، ہمارا ساتھ دے رہی ہے، لیکن اور ہم کوشش کریں گے کہ ایک اچھی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے اور آپ کو ایجنڈا آگے بڑھانے میں مدد ملے، تاکہ عوام جو ہم سے امیدیں لگائے سکیں وہ امیدیں جو ہیں ان پر پورا اتر سکے۔ لیکن اس سے بڑی بات یہ ہے کہ عوام کی امیدوں پر پورا اترنا تو بعد کی بات ہے، جو انہوں نے امیدیں اسٹیبلشمنٹ سے یا اداروں سے لگائی ہوئی ہیں وہ امیدیں کیسے پوری ہوگی، $1 ملین سوال ہے۔ اپنا خیال رکھے، پاکستان زندہ باد۔